इन्नल्लज़ीन कफ़रू लन तुग़नी अन्हुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैअन व उलाइका हुम वक़ूदुन नार। कहते हैं कि सूरत आल इमरान का एक नहायत अहम ज़बरदस्त जो एक महवर है या मौज़ू है, वो है काफिरों की बेवक़्ती अहले ईमान के क़ुलूब के अंदर बिठाना। पता नहीं क्या कुछ है इनके पास, यानी वाक़अतन, यानी यूँ नहीं है कि यानी कोई बेवकूफ़ी के अंदाज़ में कि जी कुछ नहीं, ऐसा नहीं है। हमें पता है कि क्या होती है फ़ौजें, बड़ी फ़ौजें, बहुत बड़े बड़े असलहे और निहायत ज़बरदस्त अमवाल, मतलब ये इनकी क्या स्ट्रेंथ होती है और क्या, ऐसा नहीं है कि मतलब किसी बेवकूफ़ी के हवाले से और हकीकत पसंदाना अप्रोच को छोड़ देने के हवाले से कोई बात हुई है। ठीक है, कुछ लोग करते होंगे ऐसा और समझते होंगे कि ये दीन है, बिल्कुल नहीं है, ऐसा नहीं है। लेकिन असल बात ये है कि खुदा की मीज़ान में इन चीज़ों की कोई वक़्त नहीं है। और अगर अल्लाह के मिशन के ऊपर कुछ लोग खड़े हो जाते हैं और डट जाते हैं, तो उनके पास अगर कोई चीज़ है तो तुम्हारे पास भी तो कोई चीज़ है ना। उनके पास अगर कोई ताकत की कुछ सूरतें हैं तो तुम्हारे पास भी तो कुछ ताकत की कुछ सूरतें हैं। ये जो तौहीद है, ये जो ईमान है, यानी इसके अंदर क़ुव्वत और ताकत कोई नहीं है। और ये जो कुरान मजीद है, यानी ये जो तुम्हें अता हुआ है और जिससे वो महरूम है, इसके अंदर कुछ नहीं है। और फिर अल्लाह की नुसरत, मतलब उसको तो मैदान से नहीं, यानी तसव्वुर करें, यानी अहले ईमान जो है वो अल्लाह की ताकत और नुसरत पर निगाह ना डालें। ठीक है, उनको भी आप सबक पढ़ाएं कि जहाज़ों और तैयारों और टैंकों, ठीक है, वो अपनी जगह पे है। तो इस वजह से काफिरों की क़ुव्वत को हेच जानना, और ज़ाहिर है कि मादी इसबाब जहाँ तक इख्तियार कर सकते हैं उन तमाम को हाथ में करते हुए ही, ना कि ये बस हमने तो फूंके मारनी है और दुश्मन के टैंकों में कीड़े पड़ जाने हैं, उस हवाले से नहीं। अच्छा, तो आप ये देख लीजिए कि ग़ज़वा बदर से लेकर एक तसलसल के साथ मुसलमान जहाँ होते हैं मुट्ठी भर होते हैं, और इनके असलहे यानी अच्छा खासा, जिसको आप ताकत का तवाज़ुन कहते हैं, वो यहाँ पर नापैद पाया जाता है। लेकिन ये है कि इनकी वहदत, और अलबत्ता इस पे बहुत ज़ोर है, तफ़रीक़ा से बचना, इसका गैर मामूली अहकाम इस सूरत के अंदर दिए गए हैं। वहदत, ख़ुव्वत और आपस में एका करना और क़यादत के अहकाम पर जो है अमल करना और नज़्म व ज़ब्त को इख्तियार करना, और सबसे बढ़कर अल्लाह का ज़िक्र करना और अल्लाह ताला पर भरोसा करना। तो मतलब उसमें और आगे अगली आयत में ज़िक्र भी है कदाब आले फ़िरऔन वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, यानी फ़िरऔन के पास ताकत कम थी कि, और आले फ़िरऔन जो है, और क्या थे ये बनी इसराइल। लेकिन अल्लाह रब्बुल, यानी एक वक्त होता है अहले ईमान को उनके इम्तिहान में आज़माया जाता है, और उनका सबसे बड़ा इम्तिहान यही होता है कि वो अपने ईमान की कोई जो शुरूत आसमान की तरफ से आयत की गई, उन शुरूत को किसी तरीके से पूरा कर लें। अगर ये हो जाता है तो फिर अल्लाह ताला बेशुमार सूरतें ऐसी पैदा फरमा देता है तो कि आले फ़िरऔन जो हैं वो फिर कहाँ चले गए, बनी इसराइल के पास क्या था। और इतने जो है वो एक एतमाद दिलाया जाता है, और इस इस्तिक़ामत और सबात के लिए ये तो ज़रूरी है। क़ुलिल्लज़ीना कफ़रू सतग़लबून व तुहशरून, साफ़ कह दो, ललकार के कहो, पेशगोई करो ए नबी कि तुम ए काफ़िरो मग़लूब होगे और दोज़ख की तरफ को तुम्हारा हशर होगा। अच्छा, और उसके बाद फिर क्योंकि अब तक जो है एक मार्का हो चुका था तो उसका हवाला दिया, क़द कान लकुम आयतुन फ़ी फ़िअतैन इल्तक़ता, बदर में तुम्हारे सामने ही तो था, एक बड़ी निशानी थी समझ वालों के लिए। अगर असलहे की बात है तो कहते हैं मुसलमानों के पास सिर्फ 2 जंगी घोड़े थे पूरे लश्कर के पास, और उधर 100 घोड़ा उनके पास जो है वो जंगी था,
اور ہر چیز کے اندر وہ بڑھ کر تھے۔ تو ان کے پاس تو تلواریں نہیں تھیں، لاٹھیوں سے، یہ سوٹیوں سے جو ہے وہ جنگ کرنے کے لیے اہل ایمان گئے ہوئے ہیں۔ اچھا، یہاں پر جو ہے جو بات ہے البتہ کہ فئۃ تقاتل فی سبیل اللہ و اخری کافرہ، ایک ان میں سے وہ ہے جو اللہ کے حق کے لیے لڑ رہی ہے۔ اس سے اعلیٰ بات، مطلب ایسی قسمت والی فوج جس کا حوالہ اللہ اور اس کی توحید ہو، جس کا حوالہ آسمان کی تنزیل ہو اور شریعت کی اقامت ہو، اور رسالتوں نے جس چیز کو اعتقاد اور ملت کی سطح پر واضح کیا ہے اس کو عمل کی سطح پر اور میدان جنگ کی سطح پر جیتنے کا جو ہے وہ جذبہ ہو۔ تو ان میں سے ایک جماعت ہے جو اللہ کے لیے لڑ رہی ہے، اور دوسری اللہ رب العزت کے ساتھ کفر کرنے والی ہے۔ اچھا، تو جب ایمان اور کفر کی یوں صف بندی ہو جائے گی، اور آپ کو پتہ ہے اس وقت جو ساری کی ساری کوشش ہو رہی ہے وہ یہی ہے کہ یعنی وہ اصل قضیہ جو ہے نا، وہ اصل ڈسپیوٹ ہی پیچھے چلا جائے۔ اور یہاں لڑتا کون ہے توحید کے لیے؟ یہاں لڑتا کون ہے آسمان کی تنزیل کے لیے؟ مطلب آپ ذرا یہ دیکھیں، خدا کے حق کو کل پچھلے مجالس میں ہم نے کہا تھا، یعنی خدا کے حق پر اختلاف کرنا، اسلام کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے، رسالت کی پر ایمان کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے۔ ایک لوگوں کے ساتھ اللہ کی عبادت یا غیر اللہ کی عبادت، اللہ کی شریعت یا غیر اللہ کی شریعت، اس کے اوپر وہ ہوتا ہے۔ یہاں تو مسلمان ایسے ہیں کہ جن کو وہ مر جائیں گے لیکن کسی کو شرک سے نہیں روکیں گے، مر جائیں گے کسی کو یہ نہیں کہیں گے کہ بتوں کی پوجا، اوہ مطلب یہ آپ کا پرسنل مسئلہ، آئی رسپیکٹ یور ریلیجن، مطلب آئی رسپیکٹ یور فیتھ، مطلب وہ مسئلہ ہی نہیں ہے، میں تو کرپشن پہ بات کر رہا ہوں، میں تو جناب اس پہ بات کر رہا ہوں، میں تو اس پہ بات۔ تو اصل کیا ہے؟ اصل یہ ہے کہ وہ جو اصل ڈسپیوٹ ہے ہمارے اور ان کے مابین، وہ تو ہے آسمان سے اٹھی ہوئی حقیقت۔ وہ ہماری ساری اسٹرینگتھ، ہماری ساری قوت، ہماری زندگی ساری اس کے اندر ہے، اور کافر کی موت انشاءاللہ اس وجہ سے ہے کہ اس کی لڑائی اس اللہ کے ساتھ ہے۔ ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہم تو بیچ میں سے نکل جائیں گے، اور یہ ہے اور اللہ ہے، شیطان ہے اور اللہ رب العزت ہے۔ تو جب اس جنگ کے اندر ہم کودیں گے تو ہمیں جو جیت ملے گی وہ دراصل خدا کے نام کی ہوگی، کیونکہ جنگ انہوں نے خدا کے ساتھ کی ہے۔ تو اس ساری جنگ سے ہی خدا کو نکال دینا، ساری جنگ سے ہی قرآن مجید کو باہر کر دینا، او بھائی اس کے دم سے تو ہم رہیں 14 صدیاں، مطلب ہمارے پاس کیا تھا سوائے اس قرآن کے؟ عزت رہی، آبرو رہی، ہم سرخرو رہے، اور ساری قومیں ہمارا پانی بھرتی رہیں، تو اس قرآن مجید کی وجہ سے اسی کو نکال دو۔ تو اس وجہ سے جو ریفرنس ہے وہ کیا ہے؟ بہت زبردست آیت ہے، آیۃ فی فئتین التقطا، دو جماعتیں جن کی مڈ بھیڑ ہوئی تھی، فئۃ تقاتل فی سبیل اللہ، ایک جماعت ہے جو خدا کے حق کے لیے تلوار اٹھا کھڑی ہوئی ہے، خدا کے حق فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، وہ اخری کافرہ، اور دوسری کا جو تعارف ہے وہ یہ ہے کہ اس خدا کی یہ منکر ہے اور اس خدا کی یہ کافر ہے۔ تو پھر واللہ یؤید بنصرہ من یشاء ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار، اس کے اندر بہت عبرت ہے نگاہ والوں کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے۔